अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स। कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। जी जनाब, आप सब के लिए लेकर आई हूँ नावल की नेक्स्ट एपिसोड। नावल की फरमाइश हमसे की है सहर इकराम तैमूर अहमद ने। नावल का नाम है आहद, मुसन्निफ़ा है सोफ़िया भट्ट और आज आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 8। तारकोल के ड्रम के नीचे काठियाँ लगाते शख्स ने दूर से आती बैलगाड़ी को देखा और आग जलाकर उठ खड़ा हुआ। उसने माथे पर हाथ रखकर बैलगाड़ी पर बैठी दोनों औरतों और बैलगाड़ी चलाने वाले को पहचानने की कोशिश की। उसके चेहरे पर मुस्कुराहट आई। उन माइयों में से एक गंगा थी, उसकी बहन। उसने बजरी के ढेर के पीछे बैठी अपनी माई को इतला दी। वो दूध पीते बच्चे को गोद से उतारकर उठ खड़ी हुई और तेज़ी से बैलगाड़ी की तरफ बढ़ी। घाघरे, चोली और घूंघट में मलबूस काम करती हुई दूसरी औरतों ने भी अपनी तवज्जो उस तरफ मबजूल की। उन्हें भी मुशक्क़त भरे काम से कुछ देर के लिए आराम मिला। फाबा ने तगारी सर से उतारकर एक मज़दूर के हाथ में दी। सोनी ने सड़क किनारे पकते खाने को अपने मर्द के हवाले किया और जीवंती ने पत्थर कूटने का काम मौकूफ़ किया। सब गंगा और कमला को हाथ देने आगे बढ़ी। गंगा, जो लालू और कमला के साथ भाई से मिलने आई थी, उसने हाथ देते हुए उस सड़क पर निगाह डाली जो 6 माह से बन रही थी। सड़क के एक हिस्से पर बिल्डोज़र घूम रहा था, दूसरे हिस्से में मज़दूर पत्थर कूट रहे थे। सड़क के एक किनारे ईंटें रखकर बनाए गए चूल्हे पर रखे बड़े सारे देगचे में कुछ पक रहा था। 2 मर्द दूसरे किनारे पर बैठे बीड़ी फूंक रहे थे। उनमें से एक के हाथ से फाबा ने बीड़ी ली और लंबे कश लगाने लगी। पास ही मज़दूरों के बच्चे खेल रहे थे। किसी को पेशाब आता तो वहीं बैठ जाता। शलवारें तो उनमें से किसी 2-4 ने ही पहनी हुई थीं। दूर मैदान में उन्हीं ख़ानदानों की खैमे नुमा झोंपड़ियाँ बनी हुई थीं जो उन्होंने खुद बनाई थीं। जहाँ उनको काम मिलता वहाँ रहन सहन का ऐसा बंदोबस्त कर लेते थे ये लोग। ठेकेदार के आते ही हलचल सी मची और काम में तेज़ी आ गई। बच्चों को दूध पिलाती माइयों ने रोते बच्चों को वहीं छोड़ा। मर्दों ने बीड़ी बुझाई, पान गुटके थूके। गंगा का भाई भी तारकोल के ड्रम की तरफ बढ़ा और ड्रम में पड़ी लकड़ी से अंदर पड़े मवाद को हिलाने लगा। गंगा की भाभी भी अपनी तगारी उठाकर उठ खड़ी हुई। गंगा ने एक बार फिर सारे माहौल का जायज़ा लिया। उसे उन सब पर रश्क आया। उसे ये लोग बड़े भाग वाले लगे जो आज़ाद थे, रोज़ के रोज़ दिहाड़ी लेते थे, रोज़ के रोज़ कमाई कम या ज़्यादा, कोई कर्जा नहीं, कोई बोझ नहीं, कोई गम नहीं, कोई डर नहीं। उसने सर्द आह भरी। निगाह के सामने भागन का चेहरा झिलमिला सा गया। जब वो उन सब की आज़ादी पर रश्क कर रही थी, उसी वक्त ठेकेदार ने सोनी को अपने खैमे में बुलाया था। सोनी पेट से थी, उसकी तबीयत सही ना थी, बार बार मतली होती थी। लेकिन ठेकेदार को इससे क्या, उसको तो उसके सांवले जिस्म से सरोकार था। देगचे में चम्मच चलाते सोनी के मर्द ने भी उसे ठेकेदार के खैमे में जाते देखा और अनजान बन गया। कुछ दिनों में यहाँ से 40 कोस दूर एक सड़क पर काम शुरू होने वाला था, जिसका ठेका भी इसी ठेकेदार को मिला था और सोनी के ख़ानदान को पेट भरने के लिए वहाँ भी मजदूरी चाहिए थी। अंदर खैमे में रखी चारपाई पर पड़ी सोनी को अपनी मासी याद आ रही थी, जो 10 बाय 10 की एक दुकान में अपने मर्द और 7 बच्चों के साथ रहती थी। वहीं खाते पीते और सोते थे और वहीं वो दिन में प्लास्टिक के खिलौने बनाती थी जो उसकी बेटी एक टोकरी में सजाकर नहर के पुल पर बैठकर बेचती थी। कैसे भाग वाली है मासी, आज़ाद, ना दिहाड़ी की मजबूरी, ना भूख का डर। ये लो पकड़ो अपना पुलाव। हफ्सा ने इलाफ की फ्रिज में से डब्बा निकालकर उसे थमाया। इतनी नेक शरीफ बच्ची हूँ मैं, पर तुम्हारी वजह से मेरा स्कैंडल बनकर रहेगा। वो क्यों? अमतल ने हंसते हुए पूछा। आधा डिपार्टमेंट मशकूक हो रहा था कि मोहतरम चौधरी असवद हैदर इतना शर्माते हुए आखिर मुझे क्या पेश कर रहे हैं। फ़िक्र मत करो, हर कोई जानता है कि असवद कितना मासूम और शरीफ है, और तुम भी उसके घूरने पर तसीह की। सच पूछो अमतल, ऐसे सुलझे हुए लड़कों को देखकर रश्क आता है। पता नहीं किन माओं के लाल हैं। एक हमारे ख़ानदान के लालो जवाहर हैं जो कबूतर पालते हैं और कबूतरियाँ ताड़ते हैं। हफ्सा अफसुर्दा हो गई थी। अवैस भी ऐसा है क्या? अमतल ने उसके फूफी साथ के बारे में पूछा जिसके साथ उसकी निस्बत तय थी। ना तो उसे कोई अलग खून की बोतलें चढ़ी हुई हैं, उसी ख़ानदान का है वो भी। थकी थकी सी हंसी। तुम भी तो उसी ख़ानदान के हो, मगर तुम। हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, फिर ही तो पैदा होती है चमन में हफ्सा पैदा। वो शेर का बेड़ा गर्क करती हुई यास की कैफियत से निकलकर अपने रंग में वापस आई। वह ना सिर्फ रोते को हंसाने का गुर जानती थी, बल्कि खुद भी रोते रोते हंसने का फ़न आता था उसे।
और अमतल गैर महसूस तरीके से उसकी ये खूबी किसी हद तक अपना चुकी थी। वो हफ्सा की तरह हर वक्त खुशबाश मस्ती भरी तो नज़र नहीं आती थी, लेकिन हर वक्त का जलना कुड़ना, किसी भी नाखुशगवार बात का ज़्यादा देर तक असर लेना, उदास और मायूस रहना बहुत हद तक छोड़ चुकी थी। अच्छा, मैं ज़रा सालन देखा हूँ, दम पे रखा है। हफ्सा को एकदम याद आया। सालन की क्या ज़रूरत है, ये पुलाव है ना, ये भी खाएंगे, वो तो मैंने पहले ही चूल्हे पर चढ़ा रखा है। आज मेस का खाना खाने को जी नहीं चाह रहा था ना। अच्छा, तुम सब्ज़ी देखो और साथ ये पुलाव भी गर्म कर लो, मैं मेस से रोटियां लेकर आती हूँ। वैसे मज़ा तो माँ के हाथ से बनी रोटियों का है, गरम गरम नरम नरम मक्खन से चुपड़ी हुई रोटियाँ। इस लड़की को चौधरी नगर पहुँचने में देर नहीं लगती थी। बहन मेरी, मैं तुम्हें बना देती हूँ नरम गरम रोटियाँ, और मक्खन भी खोज लाऊंगी, चाहे मुझे फरहाद की दूध की नहर को दही बनाकर निकालना पड़े। हफ्सा ने उसके सामने हाथ जोड़े। मगर मेहरबानी करना, अपनी माँ तक ये हसरत मत पहुँचा देना, वरना मुकर्रम असवद साहब अगली दफ़ा अखबार में रोटियाँ लपेट कर मुझे पेश कर रहे होंगे। खैर, रोटियाँ तो नहीं, हाँ सर्दियों में माँ साग और अलसी की पिन्नियाँ बनाएंगी, वो तो मुझे भेजेंगी ज़रूर। वो हंसते हुए मज़े से कहकर कमरे से बाहर निकल गई। हफ्सा सर थाम कर रह गई। वो मेस से लेने तो चपातियाँ गई थी, मगर लड़कियों का जमघटा कम हो चुका था और कुछ महीने की शुरुआत थी। लड़कियों के पर्सों से निकले नोट मेस का बिल बनकर सेठ की जेबों को ओवरलोड कर गए थे। अब वो काउंटर पर नोट सजाए बैठा था। जाहिर है ऐसे में उसका मूड भी खुशगवार था। अमतल ने झट पराठों की फरमाइश कर दी, सब्जी के साथ उसे अच्छे लगते थे। हाजिर अद्दी हाजिर। सेठ में इतना इनकसार उन्हीं दिनों में मेहमान होता था। वो पराठे बनवाकर अपने ध्यान में हफ्सा के रूम तक पहुंची। तुम्हारा दिल कैसे मानता है उसके साथ खाने को? उसके कानों में ये जुमला पड़ा। आवाज़ हफ्सा की रूममेट गज़ल की थी। तुम? हफ्सा जो उंगली उठाकर उसे कुछ कहने जा रही थी, उस पर नज़र पड़ते ही चुप हो गई, बल्कि घबरा सी गई। आओ दुर्गा आओ, सब्ज़ी तैयार है और पुलाव भी गर्म हो चुका है। गज़ल एक नागवार सी नज़र उस पर डालकर अपनी किताब उठाकर कमरे से बाहर निकल गई। क्या हुआ? उसने पूछा। उसे कुछ ठीक नहीं लग रहा था। कुछ भी तो नहीं। अरे तुम पराठे लाई हो, वाह मज़ा आ गया। हफ्सा उसके हाथ से पराठे लेकर प्लेट में रखते हुए दानिस्ता चहकी। गज़ल क्या कह रही थी, किसके बारे में कह रही थी? उसे समझ आ भी रही थी और नहीं भी आ रही थी। खाना खाते हुए वो मुसलसल उलझन में थी। चौधरी साहब नमाज अदा करके सुबह की सैर के लिए निकल गए थे। रिफ़त जहाँ बरामदे में तख्त पर बैठकर आटा गूंद रही थी। रहीमा अहमद मवेशियों के अहाते से निकलकर चादर ओढ़ने के लिए अपने कमरे में गई। हुमायूं दूध की कमंडलें बरामदे में रखने के बाद सहन में आया और मोटर चलाकर पाइप हाथ में थामा। अभी उसने पानी की पहली धार ही नई दीवार पर मारी थी कि मोमिना जाने कहाँ से बरामद हुई और उसके हाथ से पाइप छीन लिया। मेरे भाई का कमरा बन रहा है, मैं खुद पानी लगा लूँगी। हैं? सूरज अभी पूरी तरह तुलू तो हुआ नहीं था, मगर चौधरी हुमायूं सुलेमान को यकीन था कि मशरिक से ही निकलेगा। फिर यह लड़की को क्या हो गया रातों रात? मुझे भी पता है तुम्हारे भाई का कमरा ही है, कहोगी तो उसके नाम की तख्ती भी लगवा दूंगा। अभी तो लाओ इधर दो पाइप। हुमायूं ने उसके हाथ से पाइप लेने की कोशिश की। मोमिना ने हाथ खींचा। जाकर अपनी अम्मी के चरणों में बैठो, जिनको लगता है कि हम सारे काम उनके बेटों से ही करवाते हैं। ओह, हुमायूं को बात सारी समझ आई तो ये गुस्सा था। आजकल मिस्त्री लगे हुए थे घर, यासिर का कमरा और बावर्ची खाना बन रहा था। अबू और ताबू ने सारी जिम्मेदारी हटाकर उसे घर रहने को कहा था ताकि काम अपनी निगरानी में करवा सके। कल दोपहर उसे शहर जाना पड़ गया तो बाबर जो कॉलेज से लौटा ही था, उसकी ड्यूटी लगाकर गया था कि काम पर नज़र रखे और मिस्त्रियों को शाम की चाय भी वक्त पर पिला दे। आसिया ने तब भी गुस्सा किया था। अभी कॉलेज से आया है, यूनिफॉर्म बदला नहीं, खाना खाया नहीं, तुमने हुक्म दे दिया। वो जिसका कमरा बन रहा है वो खुद तो कराची बैठा है, उसको बोलो कि छुट्टी लेकर आए, बनवाए कमरा अपना, या छोटे भाई से कहे कि वो आकर ये ड्यूटी दे। तुमने ठेका उठा रखा है हर काम का। आसिया चुप रहकर कुड़ती रहती थी और जब बोलने पर आती थी तो बच्चों के सामने सारी भड़ास निकालती थी। अम्मी, हम भी तो भाई हैं, उसने आहिस्ता आवाज़ में उन्हें समझाने की कोशिश की। भाई नहीं समझते, गुलाम समझते हैं वो तुम्हें, हर काम के लिए हुमायूं, बस हुमायूं, इतना काफ़ी नहीं, अब बाबर को भी बना रहे हो अपने जैसा। अम्मी, उसने उनका पारा कम करने के लिए उन्हें अपने साथ लगाया। यासिर की जॉब है, असवद की पढ़ाई है, अब हम हैं यहाँ तो हमें ही करना है ना सब। अम्मी को उसकी बात समझ आई या नहीं, इतना ज़रूर समझ आ चुका था कि शोहर की तरह बड़ा बेटा भी अब उनके काबू में नहीं रहा, इसलिए वो बाबर को बिगड़ने नहीं देना चाहती थी। इसलिए उन्होंने रिफ़त भाभी को भी सुना दिया था कि असवद या यासिर को बुला लें।
बाबर को पढ़ना होता है और हुमायूं के और भी काम बहुत। और रद्द-ए-अमल के तौर पे अब सुबह सवेरे ये मंजर देखने को मिल रहा था। वाह, कितनी मुतासिर कुन बातें करती हैं मेरी अम्मी कि लोगों में एहसास ज़िम्मेदारी पैदा हो जाता है। जिन लोगों की सुबह 10 बजे होती है वो सूरज निकलने से पहले बेदार होकर अपने काम सर अंजाम देने लगते हैं। वाह अम्मी, आप सामने होती तो मैं आपके हाथ चूम लेता। सदके जाया जाए चौधरी हुमायूं सुलेमान पे, चालाक था पूरा। इतनी सी उम्र में सीख गया था कि औरतों के खुद साख्ता पैदा किए गए मसलों या छोटे मोटे घरेलू झगड़ों में मर्द पड़ जाएं तो मसले ख़त्म नहीं होते, बढ़ते ही हैं। मोमिना ने मुड़कर खा जाने वाली नज़रों से उसे देखा। जी तो चाहा कि पानी की धार उसकी तरफ कर दे, मगर अम्मी को आते देखकर इरादा मुलतवी किया। उन्होंने आटे की परात लाकर चारपाई पर रखी। पीछे पीछे रहीमा अहमद मक्खन का डब्बा उठाए चली आ रही थी। हुमायूं ने उनके हाथ से डब्बा लिया और परात भी उठाकर बीच वाली दीवार पर रखी और दूसरी तरफ झांककर तख्त पर बैठी चाय पापे खाती फूफो फिरदौस को मतवज्जा किया और हाथ माथे तक ले जाकर आदाब पेश किया। फिर तौलिया कंधे पर सजाए खड़े अतहर को आवाज़ दी। उसने परात और मक्खन का डब्बा उठाकर अपने बावर्ची खाने में जाकर रख दिया। आजकल नाश्ता खाना चाय फूफो फिरदौस के घर बन रहा था। उनका बावर्ची खाना ढा दिया गया था। आप क्यों गूंदते हैं रोज़ इतना सारा आटा? होने वाली बहू से क्यों नहीं लेती काम? अब पराठे उसी से बनवाइएगा। मोमिना ने चेहरा मोड़कर कहा। जितनी तुम फर्माबरदार उतनी बहू भी होगी ना, रिफ़त जहाँ ने दुपट्टा अच्छी तरह से ओढ़ते हुए कहा। लो जी, मुखलिस मशवरे का दौर ही नहीं। मोमिना हैदर ने इस नाकदरी पे तासुफ के साथ सर हिलाया। ऐसे तो ना कहें तामी, हुमायूं बड़े ही दर्दमंदाना लहजे में फ़ौरन बोला। आपकी बेटी तो इतनी बुलंद हौसला है कि मर्दों वाले काम भी सर अंजाम दे रही है। चलो, अकल आई रहे तो अच्छा है। रिफ़त जहाँ संजीदगी के साथ कहती हुई जेठानी के पीछे दरवाजे से निकल गई। तुम ना अपना मुंह बंद ही रखा करो तो अच्छा है। मोमिना ने फ़ौरन धार उसकी तरफ की। ओए ना कर। वो सुकून से चारपाई पर लेट चुका था, उठ बैठा। उधर से मोमिना के पाँव पाइप पर आया तो धार ख़त्म हुई। जब तक मामला समझा, पाँव हटाया, पीछे पानी का प्रेशर बनकर पाइप जोर से उतर गया। वो भाग कर गई, पाइप को चढ़ाने की कोशिश की मगर नाकाम रही। आधी भीग गई। हुमायूं ने आकर पाइप उसके हाथ से लिया और जोड़ पर चढ़ाया। फिर जताती हुई नज़रों से उसकी तरफ देखा। क्यों करती हो वो काम जो तुम्हारे करने के नहीं? भाई नहीं ना मेरे यहाँ, वरना ना करती। सुनहरी लड़की की आंखों में पानी सा आया। तुम्हें पता है यासिर भाई अभी आ गए तो शादी पर छुट्टियाँ कम मिलेंगी। असद भाई की भी अटेंडेंस काउंट होती है, उन्हें शादी पे भी आना है। सब जानते हैं, ना लिया करो अम्मी की बातों को इतना सीरियस। वो मुझे कुछ भी कह दिया करें, अम्मी से यूँ बात करती हैं तो मुझे बुरा लगता है। औलाद जवान हो जाए और उसके सामने कोई उनकी माँ या बाप से बुरा बुरा बोले तो बच्चे आगे आ खड़े होते हैं ढाल बनकर। तुम्हें कुछ कहकर पछताना है क्या उन्होंने? फुप्पो फिरदौस पे गई हो, डरती है मेरी सादा माँ तुमसे। हुमायूं, वो लम्हे भर में अच्छा लगता था, लम्हे भर में ही बुरा लगता था। अच्छा चलो, मैं लगाता हूँ पानी, तुम किचन की टाइल्स का डिज़ाइन पसंद करो, मेज़ पर पड़े हैं सैंपल्स। उसने हंसते हुए पाइप उसके हाथ से लिया। क्या टाइल्स? किचन में टाइल्स लगेंगे? अब्बू ने कहा। हुमायूं के इस बात में सर हिलाने पर वो एकदम खुश हो गई। उसने अब्बू से की थी फरमाइश। उन्होंने मुस्कुराकर उसके सर पर हाथ रखा था मगर जवाब कोई नहीं दिया था। अम्मी ने अलबत्ता घूरकर ज़रूर देखा था। खर्चे पे खर्चे डालती थी ये लड़की। अब्बू, प्यारे अब्बू। वो बरामदे की तरफ भागी। हुमायूं दीवार को नहलाते हुए गुनगुनाने लगा। गाय का पेशाब, अख अख। उसे उल्टी आने लगी थी। वो कमरे से बाहर भागी। पूर्णिमा और कृष्णा का हाल भी उससे कम बुरा नहीं था। तुम पागल हो, कमरे को वाश करो अब, कृष्णा चीखी थी। तुम्हें पहले भी कहा था कि ये सब यहाँ नहीं चलेगा, परी भी चिल्ला रही थी। मुझे समझ नहीं आता कि तुम कैसी हिंदू हो। गाय हमारी माता है। संतोषी को अफसोस होता था हिंदुओं की ये हालत देखकर। अपने धर्म से कितनी दूर थी ये लड़कियाँ। माता है तो इसका मतलब ये नहीं कि पोटी पेशाब की तुम पोचियाँ लगाना शुरू कर दो। गाय मूत्र पवित्र होता है, इससे बीमारियाँ दूर भागती हैं। इतना पवित्र होता है तो तुम पी क्यों नहीं लेती? परी का जी चाहा कि खिड़की में से ही उसे कुछ दे मारे। संतोषी चुप रही। अब चुप क्यों हो? इंडिया में लोग पी लेते हैं, तुम क्यों पीछे हो उनसे? जाहिल ना हो तो। परी की चिल्लाते हुए सामने अमतल पर नज़र पड़ी तो उसे हंसी आ गई। वो दीवार के साथ टेक लगाकर बैठी थी और उसकी आंखों से आंसू गिर रहे थे। वो करती रहती है ऐसी हरकतें, तुम दिल पे ना लो। अभी मासी को बुलवाकर कमरा वाश करवाती हूँ। अब तो या हम इस कमरे में रहेंगे या संतोषी। परी उसे तसल्ली देकर मासी की तलाश में निकल गई। अमतल के आंसुओं में कोई कमी ना आई थी। उसने सोच लिया था कि वो अब इस कमरे में नहीं रहेगी जहाँ जहन्नुम दहकता था।
घर में मम्मी भजन गाती फिरती थी तो कमरे में संतोषी रामायण पढ़ती रहती। वो परी और कृष्णा से ज़्यादा कट्टर थी। उसके साथ वक्त गुजारना बड़ा कठिन काम था और आज तो जो हरकत उसने की उसकी बर्दाश्त की हर हद ख़त्म हो गई। रूम में दाखिल होते ही बेहद नागवार सी बू उसके नथनों से टकराई थी। वो कमरे में आ तो गई मगर वहाँ ठहरना उसके लिए मुहाल था। उसने कमरे की खिड़की खोली, दरवाज़ा भी खोल दिया, मगर फिर भी बदबू ना गई थी। उस वक्त उसके वहम गुमान में भी ना था कि संतोषी ने आज कमरे की सफाई की है और फर्श पर गाय के पेशाब का पोछा लगाया है। वो 5 वक्त वज़ू की हुई लड़की थी, पाक थी। वो 6 साल 4 महीने 9 दिन उस घर में रहकर आई थी जहाँ सफाई को निसफ ईमान माना जाता था। साफ़ जिस्म, साफ़ लिबास, साफ़ दिल, साफ़ घर। कहाँ आ गई थी वो? किन लोगों में रहने लगी थी वो? उसे बहुत रोना आया। वो हफ्सा के कमरे में चली आई। हफ्सा की रूममेट गज़ल डिपार्टमेंट से आने के बाद कमरे की सफाई कर रही थी। उसे देखकर हमेशा की तरह उसके माथे पर बल पड़े। हफ्सा ए-ब्लॉक के हाल में गई है, किसी लड़की से काम था उसे। अजीब लहजे में कहते हुए उसे दरवाजे से ही वापस भेज दिया था उसने और ख़ुद उस जगह दोबारा गीला कपड़ा लगाया जहाँ वो खड़ी थी। अमतल को हफ्सा ए-ब्लॉक के बाहर ही एक लड़की के साथ खड़ी नज़र आ गई थी। वो गई और जाकर उसके गले लग गई। हफ्सा हैरान हुई और फिर परेशान। गो के उसने अपनी आंखें साफ़ कर ली थीं, फिर भी साफ महसूस होता था कि रोई हुई है। ठीक है फ़ाकरा, आपसे शाम को बात करती हूँ। साथ खड़ी लड़की को एक्सक्यूज़ करके वो उसकी तरफ मतवज्जा हुई। क्या हुआ लड़की? मैं भाग जाना चाहती हूँ। उसकी आवाज़ भरा गई, आंखों में फिर से आंसू भरने लगे। किसके साथ? हफ्सा ने गैर संजीदा लहजे में दरियाफ्त किया। ये पूछो कि किसके पास? वो उसके गले लगी रोती रोती बोली। इसका जवाब मुझे पता है। हफ्सा ने उसे धीरे से अलग किया और उसका चेहरा देखा। 2 हिस्सों में 2 दुनियाओं में बटी हुई लड़की कैसी होती है, उसे देखकर कोई भी जान जाता और उसके लिए तरहम महसूस करता। हफ्सा शाहिद ने भी उस वक्त उसके लिए यही महसूस किया। वो उसका हाथ थामकर उसी तने की तरफ आ गई जो उनका संगी साथी था, राजदां था। आज भी उसने एक अमतल की तकलीफ़ सुनी, उसके आंसुओं को अपने मुर्दा जिस्म पर गिरते महसूस किया। हम जब कॉलेज में थे तो हमारी एक टीचर थी, मिस राधा किशोरी। उनके बारे में सुना था कि वो हर रोज़ अपने किचन को पहले गाय के पेशाब से धोती हैं, फिर वहाँ खाना पकाना करती हैं। मुझे लगता था कि ये सब सुनी सुनाई बातें हैं, ऐसे ही लड़कियों ने घड़ रखी हैं। आज पता चला कि वाकई ऐसा भी होता है। हफ्सा भी शॉक्ड रह गई थी सुनकर। हिंदू धर्म में गाय को गौ माता या गौ माता कहा जाता है। हिंदू उसकी पूजा तो नहीं करते, मगर देवी या देवता से कम दर्जा भी नहीं देते। कुछ हिंदुओं का मानना है कि गाय में उनके बुज़ुर्गों की रूह है, उसको कुर्बान करने की इजाज़त नहीं। भारत के कई शहरों और पाकिस्तान के वो शहर जहाँ हिंदू आबादी काफ़ी है, गलियों, बाज़ारों, चौराहों, सड़कों पर गाय ही गाय नज़र आती हैं। भारत में इस वजह से कई हादसे भी होते हैं। गाय जब बेकाबू होती है तो बच्चे बड़े को पटक पटक कर रख देती है, जिसकी वजह से कई बार इंसानी जान का ज़िया होता है। रोड एक्सीडेंट भी होते हैं। जब एक इंसान गाय को ज़िबा करता है तो काबिल माफ़ी नहीं, और जब गाय एक इंसान की जान ले लेती है तो क्या? वो तो जानवर है, मासूम है, बेखबर है कि दिल के अंधे बहरों ने उसे क्या बना डाला। क्या वो अकल नहीं रखते? ना सिर्फ एक जानवर को भगवान बना डालते हैं, बल्कि इस हद तक चले जाते हैं कि उसके पेशाब को अपने जिस्म पर मलते हैं, घर में छिड़कते हैं, बल्कि उसे पीते भी हैं। उनके नज़दीक गाय का यूरन बीमारियों से बचाता है, जिस्मानी और रूहानी शक्ति भी अता करता है। कुर्रा अर्ज़ पर बसने वाले कुछ लोग भूल क्यों बैठे कि वो अशरफुल मखलूक़ात हैं। उनकी ज़हनी पस्ती का ये आलम देखकर दिल खून के आंसू रोता है। परस्तिश के लिए ये पत्थर, ये हैवान ही रह गए हैं क्या? हिंदुस्तान में मुसलमानों को तंग करने के लिए गाय बड़ा हथियार है। कहीं खबर मिली कि यहाँ गाय ज़िब्बा हुई है तो झूठी या सच्ची खबर की तस्दीक नहीं होती, बस उस इलाके के मुसलमानों पे हल्ला बोल दिया जाता है, फसादात शुरू हो जाते हैं। गाय उनकी इंतहा पसंद सियासी जमातों के लिए मुसलमानों के खिलाफ भड़काने के लिए एक बड़ा हथकंडा है। और सुना यह है कि भारत दुनिया भर में गाय का गोश्त बरामद करता है। काफ लेदर, जो जिंदा गाय के पेट में से जिंदा बच्चा निकाल कर उसे उबलते खोलते पानी में डालकर उसका चमड़ा तैयार किया जाता है, हिंदुस्तान में तैयार करके भारी कीमत में बरामद किया जाता है। मुझे अब उस कमरे में कदम भी नहीं रखना, बता दें आप भाऊ को। उस रात उसने मम्मी को भी बता दिया था। वो सारी बात सुनकर चुप रही थी। गंदे हैं आप सब, मुझे भी गंदा कर डाला, वो चिल्लाई थी। कितने दिन अभी काम चलेगा हुमायूं? रिफत जहाँ बेजार हो चुकी थी। जो काम अपने घर में सुकून से होता है वो किसी और जगह पे नहीं। खाना पकाने, कपड़े धोने के लिए आबा फिरदौस के घर जाना पड़ता था।
وہ تو شکر ہے کہ سفیان کی شادی پہ اٹیچڈ باتھ بنوایا تھا، وہ کام آ رہا تھا۔ ہاں نا، جلدی ختم ہو یہ کھلارا، میں تو سارا دن ولی اور ہبا کے کپڑے بدلوانے میں ہی لگی رہتی ہوں۔ ادھر نہلا دھلا کر صاف کپڑے پہنائے، ادھر وہ پھر ریتی بجری میں جا کر کودنے لگتے ہیں۔ ارم تو چھوٹے بچوں کی وجہ سے زیادہ ہی تنگ تھی۔ بس کچھ دن اور، ہمایوں نے تسلی دیتے ہوئے سرمئی گیٹ سے باہر نکل گیا۔ امی دیکھیں، اچھی لگ رہی ہیں نا ٹائلز؟ مومنہ نے ایک ٹائل رفت جہاں کے سامنے کی۔ ہوں گی اچھی، امی نے ہاتھ سے پرے کی۔ ان کو تو اپنی توی کا غم تھا، بچے بڑے ہو جائیں تو وہ ہر شے کو اپنے مطابق دیکھنا چاہتے ہیں۔ پھر جب سے گیس آئی تھی سب بچے چاہتے تھے کہ پرانے باورچی خانے کو ختم کر کے وقت کے مطابق ذرا جدید انداز میں بنایا جائے۔ وہ سب تو ٹھیک تھا، مگر بچوں نے تھوڑی پکانی ایک وقت میں 50 روٹیاں۔ اب گیس والے چولہے پر کھڑے ہو کر ایک روٹی ڈالو، انتظار کرو، توی پہ ایک ساتھ 3-4 بن جاتی۔ گھر کے اتنے افراد پھر اوطاق پہ آیا گیا، سارا دن کھانا پینا چلتا تھا۔ ایسے گھرانے میں ایسے باورچی خانے کہاں چلتے؟ اداس تو رحیمہ احمد اور آسیہ بھی تھیں۔ جو گھر ہم نے بڑی محبت کے ساتھ بنایا ہوتا ہے، اولاد جوان ہونے پر اسے توڑ پھوڑ کر جدت دینے کی کوشش کرے تو تکلیف ضرور ہوتی ہے۔ بھلے یہ وقت کا تقاضا ہو، لیکن ہمیں انسیت ہوتی ہے اس اینٹ گارے کے ساتھ جس کے ساتھ وقت گزارا ہوتا ہے۔ ایسا ہی کچھ محسوس کر رہی تھی رحیمہ احمد، رفت جہاں اور آسیہ، جن کے سامنے ٹوٹ گیا تھا وہ باورچی خانہ جس میں بیاہ کے بعد ہانڈی روٹی کرتی آئی تھیں وہ۔ ارم البتہ بچوں کے خیالات کی حامی تھی، اسے مشکل ہوتی تھی کچن میں بیٹھ کر کام کرنے میں۔ انجمن سب سے زیادہ خوش تھی، اسے جو اتنا بالن سمیٹنا پڑتا تھا اب اس سے جان چھوٹی۔ اس دھوئیں پھونکنی بالن سے جان چھوٹ گئی، خوش نہیں ہوتی؟ مومنہ نے امی کے رد عمل پر چڑھ کر کہا۔ بیٹا جی، ہم نے سلیب، نئے چولہے، ٹائلز، کیبنٹ صرف دیکھ دیکھ کر خوش نہیں ہونا، وہاں کام بھی کرنا ہے۔ بھنگڑا تو تم ڈالو، جو اپنے لیے چائے کا ایک کپ ہی بنا لے تو بڑی بات ہے۔ مومنہ حیدر امی کے تانوں کو سیریس لینے لگتی تو خاصی سگڑ بن نہ چکی ہوتی اب تک۔ وہ بے نیاز بن کر کچن کا جائزہ لینے لگی جس کی دیواریں کھڑی ہو گئی تھیں۔ نہ تو چنی کیوں نہیں لیندی، بانس وگروں ودی جاندی ہے، پر عقل مت کوئی ہے نہیں۔ مومنہ نے کھڑکی والی خالی جگہ سے جھانک کر دیکھا، اسے ہنسی آ گئی۔ پھپھو فردوس اور مہرتاب آئی تھی، اور آج پھپھو کے ہاتھ گل چہرہ آ گئی تھی جو ڈانٹ کھا کر جلدی سے غائب ہوئی۔ عروہ، ہبا اور بابر پہلے ہی ان کی مہک پا کر اپنے اپنے کمرے میں گم ہو چکے تھے۔ مومنہ نے باہر نکل کر سلام کیا اور ٹائل اٹھا کر مہرتاب کو دکھائی۔ ایک کاندھ ٹیڑھی نہیں؟ پھپھو فردوس نے کمر پہ ہاتھ رکھ کر پہلے باورچی خانے کی دیواروں کا باریک بینی سے جائزہ لیا، پھر نتیجہ اخذ کیا۔ نہیں پھپھو، وہم ہے آپ کا، فاطمہ نے سلام کے بعد کہا۔ لے، میں کوئی انی ہاں؟ پھپھو نے مڑ کر اسے گھورا، پھر رفت جہاں سے مخاطب ہوئی۔ مزر دا کمرہ میں آپ سر تے کھلو کے بنوایا سی، مستریاں دا کیے؟ کینٹا کھان چے لا دیندے نے، کینٹا 2 واری چاہ پین چے تے کینٹا کھلو کے بیڑیاں پھوکن چے کٹ دیندے نے، ہور دیہاڑیاں چاہیدیاں انہاں نوں پوریاں۔ رفت جہاں نے متفق ہونے والے انداز میں سر ہلایا۔ 2 دفعہ چائے؟ مہرتاب کو غش پڑنے لگا۔ مجھ سے پوچھیں، ہر گھنٹے 2 گھنٹے بعد ہمایوں صاحب مستریوں کے لیے چائے کا آرڈر بھیج دیتے ہیں، اور وہ دلہن جس کا کمرہ بن رہا ہے کچن میں جھانکتی نہیں کہ کالی ہو جائے گی، مجھے ہی بنانی پڑتی ہے چائے۔ چل کوئی نہیں، تمہاری شادی پہ وہ کرے گی کام، تم آرام کرنا، ارم نے ہنس کر تسلی دی۔ مجھے تو آثار لگتے نہیں، اپنا لہنگا اور اپنا بچہ ہی سنبھالنے میں پوری ہوگی تب بھی۔ مہرتاب صحیح چڑی ہوئی تھی، اس کو شادی میں اچھا نہیں لگنا تھا کیا؟ انشاءاللہ انشاءاللہ، پھپھو فردوس نے لبے لباب سمجھنے کے بجائے بچے کی بات پہ پورے جذب کے ساتھ کہا۔ مومنہ کو ہنسی آئی، اس کا ہاتھ تھام کر اپنے کمرے میں لے گئی۔ فاطمہ بھی پیچھے پیچھے آئی۔ ہمارے گھر آ رہے؟ وہ ایکسائٹیڈ تھی بہت۔ ہیں بن گئے؟ کیسے بنے؟ دکھاؤ جلدی سے۔ اس کا موڈ بھی ایک دم بحال ہوا۔ فاطمہ نے پلنگ پہ ایک طرف رکھا ہوا بڑا سا سفید چاپر اس کی طرف کیا جس پر درجن نے کالے مارکر سے لکھا ہوا تھا 15 غرارے۔ 14 غرارے بننے تھے نا، یہ 15 لکھا ہوا؟ مہرتاب نے شاپر کھولتے ہوئے پوچھا۔ ہاں، امتل کا بھی بنوایا ہے، فاطمہ نے مسکرا کر بتایا۔ امتل آئے گی کیا وہ شادی میں؟ مہرتاب کا گرا کھولتا ہوا ہاتھ ڈھیلا پڑا۔ پتہ نہیں، مگر اسود بھائی نے کہا کہ اس کے لیے بھی بنواؤ، شاید وہ آئے۔ مہرتاب کی خوشی کو فکر مندی میں بدلنے میں وقت نہیں لگا تھا۔ وہ امتل جو بچپن میں دوست تھی جانے کیوں اب دشمن سی لگنے لگی تھی۔ رحیمہ احمد نے گدا کھول کر چارپائی پر ڈالا اور پیٹی میں سے تکیے نکال کر دوسری چارپائی پر رکھے۔ وہ یاسمین کے بستروں کو دھوپ لگوانے ان کے گھر آئی تھیں۔ فاطمہ کی بارات کو رات یہاں رکنا تھا، پھر اگلے دن شادی کے تقریب کے بعد وہ روانہ ہو جاتے۔
مجھے تو لگتا ہے کہ پورے ہو جائیں گے بھابھی، یاسمین نے اندازہ لگایا۔ ہاں پھر بھی کچھ بسترے بھجوا دوں گی، زیادہ بھلے ہو جائیں کم نہ ہو، مہمان ہیں، پھر بیٹی کی بارات کے مہمان ہیں، کچھ کم نہیں ہونا چاہیے۔ اف کتنی پیاری کڑھائی ہے۔ شاہانہ نے ایک تکیے کے غلاف پر ہاتھ پھیرا۔ بھابھی نے بنائے تھے سب میرے جہیز کے کپڑے بسترے۔ یاسمین نے محبت کے ساتھ بڑی بھابھی کو دیکھا۔ شکر ہے فاطمہ کے ساتھ پیٹی نہیں جائے گی، زہر لگتی ہیں مجھے پیٹیاں۔ مومنہ کو یہ خالص پینڈو چیز لگتی تھی پیٹی۔ ہاں نا، کیا ضرورت ہے اتنی رضائیاں گدے بنانے کی، وہی ہمیں سوٹ بنوا دیا کریں۔ شاہانہ بھی اس کی ہم نوا تھی۔ چھت پر آئی تو یہ لڑکیاں مدد کروانے تھی مگر باتیں بنانے کے سوا کچھ نہیں کیا تھا۔ تمہیں آج کل کی لڑکیوں کو کیا پتا کتنے کام کی ہوتی ہیں یہ پیٹیاں، یہ بسترے۔ ہم نصرت کے گھر گئے، ایک ڈبل کمبل دے دیا ہمیں، ساری رات آپا فردوس اور میں سکڑتے رہے، کانپتے رہے، گرمائش ہی نہیں آئی۔ پھوپھو یاسمین کو اپنا کوئی تجربہ یاد آیا۔ لڑکیاں پھر بھی دل میں یہی سوچ رہی تھیں کہ انہوں نے نہیں لے کر جانے سسرال یہ پیٹی بسترے۔ کیا وقت ہوا ہے؟ رحیمہ احمد نے ایک گدے میں پڑی فنائل کی گولی ڈسٹ بن میں ڈالتے ہوئے پوچھا۔ سلیمانہ نے انہیں وقت بتایا۔ امطلعت آ گئی ہوگی اپنی کلاس لے کر واپس ہاسٹل، انہوں نے اندازہ لگایا۔ کارڈ ڈلوا لیا تھا فون میں؟ انہوں نے سلیمانہ سے پوچھا۔ جی مامی، بیلنس ڈلوا کر دے کر گیا تھا ہمایوں، جتنی چاہے بات کریں اپنی بیٹی سے۔ وہ ہنسی۔ ماں، اسے کہنا شادی میں ضرور آئے۔ رحیمہ احمد سب کام چھوڑ کر فون سننے کے لیے جانے لگی تو مومنہ پیچھے سے چلائی۔ وہ مسکرا کر سر ہلا کر نیچے اتری۔ امید ان کے دل میں بھی تھی مگر اس کی آواز سنتے ہی وہ آس دم توڑ گئی۔ ممی نہیں مان رہی، وہ رو پڑی تھی۔ کوئی بات نہیں بیٹا، فاطمہ اور یاسر کو، رباب کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا۔ کچھ دیر کی خاموشی کے بعد انہوں نے لہجہ مضبوط بناتے ہوئے کہا۔ اس ویکینڈ پہ سب روم میٹس گھر گئی ہوں گی، پری بھی آج کل ہاسٹل نہیں ہوتی زیادہ، بھاؤ کو پتہ چلنا نہیں تھا، ممی بھی نا، میں آ جاؤں گی ممی کو بھی بتائے بغیر، اس نے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا۔ نہیں امطلعت، 6 سال 4 مہینے 9 دن تک اس عورت کا حق مار چکی ہوں میں، اب مزید نہیں۔ ماں، اس نے بے بس سا ہو کر سر پیچھے کو گرایا، پھر سیدھی ہوئی۔ ٹھیک ہے مگر میں سنڈے کو ہاسٹل آ جاؤں گی اور شام کو فاطمہ سے ملنے اسٹیشن جاؤں گی، آپ منع نہیں کریں گی؟ ٹھیک ہے، رحیمہ احمد نے ہار مانی۔ اور آپ نے وہی سوٹ پہننا ہے جو میں نے بھیجا تھا۔ رحیمہ احمد مسکرا دی۔ بات ختم ہونے تک اتنا ہوا تھا کہ وہ اداس تھی مگر رو نہیں رہی تھی، اور رحیمہ احمد خود، وہ روتی تھی۔ فکر نہ کرو رحیمہ، امطلعت آئے گی، وہ تمہارے پاس آئے گی، پھر دونوں ماں بیٹی مل کر میری باتیں کرنا۔ چودھری احمد یعقوب نے اپنے آخری ایام میں ان کا ہاتھ تھام کر بہت بار یہ تسلی دی تھی۔ پتہ نہیں کب آنا تھا وہ دن۔ وہ مایوس نہ تھی مگر افسردہ تھیں، بہت افسردہ۔ ساتھ جڑے دونوں گھر روشنی اور کمکموں سے جگمگا رہے تھے۔ ادھر سے ادھر جاتے ہر چہرے پر مسرت تھی، رونق تھی۔ پھپھو فردوس کے صحن میں عورتیں بیٹھی ڈھولکی اور پرات بجاتے ہوئے ماہیے اور ٹپے گا رہی تھیں۔ بچے ادھر سے ادھر بھاگ رہے تھے۔ پھپھو فردوس پرس ہاتھ میں تھامے معتبر سی بنی اونچی آواز میں بہو کو کھانے سے متعلق کوئی ہدایات دے رہی تھی، اور لڑکیاں وہی کر رہی تھیں جو انہیں شادی بیاہ کے موقع پر کرنا ہوتا ہے۔ جی، تصویریں بنوا رہی تھیں۔ سیلفی کا رواج ابھی عام نہ ہوا تھا۔ ایک اور، یوں لو۔ مومنہ پراندے کو آگے کرتی ہوئی دائیں رخ پر ذرا سی مڑی۔ شاہانہ نے کلک کیا۔ اب یوں۔ مومنہ، اتنی تو ہونے والی دونوں دلہنوں کی تصویریں نہیں بنی جتنی تم بنوا رہی ہو۔ شاہانہ ہنسی۔ ہاں تو ان کو تو پسند کر لیا جس نے کرنا تھا، ان کو اب تصویریں بنوا کر کیا کرنا؟ اب ہماری باری ہے، کیا پتہ کہیں بھیجنی پڑ جائے۔ اچھی اچھی تصویریں تو ہوں۔ ہاتھ میں پڑے موتیا کے گجرے کے ساتھ کھیلتے ہوئے اس نے جواب دیا۔ مظہر کے ساتھ پھپھو فردوس کے باورچی خانے میں آلو گوشت کی دیگ رکھواتے ہوئے ہمایوں کے کان میں بھی پڑی یہ آواز۔ وہ افسردہ سا ہو گیا۔ وہ تو آتے جاتے اسے بتانا چاہتا تھا کہ وہ اس ہرے رنگ کے لباس میں کتنی اچھی لگ رہی ہے، اس کے بالوں میں لگے پھول کیسے کھلے کھلے سے لگ رہے ہیں، اس کی آنکھوں میں سجا کاجل کیسا ہوش ربا ہے، باہوں میں پڑی اس کی چوڑیوں کی کھنک کیسی مترنم ہے۔ وہ کرنا چاہتا تھا کچھ شاعرانہ سی باتیں مگر اب من بدل گیا۔ ٹھیک ہے، وہ کرتی رہتی تھی ایسی باتیں مگر ہر وقت ایسی باتیں سننے کا حوصلہ تو نہیں ہوتا نا۔ کیسی لگ رہی ہوں؟ مومنہ اپنے سامنے کھڑی اپنی ماموزاد عظمیٰ سے اٹھلا کر پوچھ رہی تھی۔ مزار پہ چڑھائی ہوئی چادر لگ رہی ہو، جواب کچن سے باہر نکلتے ہوئے ہمایوں نے دیا تھا۔ اور یہ کاجل، توبہ میں تو دیکھ کر ڈر گیا، بھوتنی لگ رہی ہو اتنی کالی آنکھیں کر کے۔ تم تو چپ رہو، مومنہ تل ملائی۔
ٹھیک ہے ہو جاتا ہوں چپ۔ اس نے اپنے ہونٹوں پر انگلی رکھی اور پھر فوراً ہٹا لی۔ لیکن میرے چپ رہنے سے حقیقت بدل تھوڑی جانے والی ہے۔ تم نہ اپنے گھر میں ہی اچھے لگتے ہو، یہاں آنے کو کس نے کہا تھا؟ وہ دانت پیس کر بولی۔ سچ بتاؤ اپنے گھر میں اچھا لگتا ہوں؟ وہ باتوں کا سکندر تھا، اس سے بھلا کون جیت سکتا تھا؟ مومنہ عظمیٰ کو لے کر رباب کے کمرے میں جانے لگی، پھر کچھ یاد آیا۔ اے ہمایوں سنو، ہاتھ کے اشارے سے اسے پاس بلایا۔ بولو کیا کام ہے؟ وہ اس کے بالکل پاس آ کھڑا ہوا۔ آپ کو پتہ ہے کہ اس نے کسی کام کے لیے ہی آپ کو بلایا ہے؟ عظمیٰ ہنسی۔ جی، بغیر کسی مقصد کی اس ناچیز کو اتنے پیار سے کبھی مخاطب نہیں کیا راجکماری صاحبہ نے۔ پیار سے؟ بڑبڑاتے ہوئے مومنہ نے اسے گھورا۔ پھر یاد آیا کہ اس سے واقعی کام کروانا ہے، اس وقت تعلقات بحال رکھنے میں فائدہ ہے۔ کسی طرح ماں اور امی کو مناؤ نا کہ وہ فاطمہ کو بھی مہندی میں آنے دیں۔ اب دیکھو نا، اس کے بھائی کا فنکشن ہے اور وہ بیچاری دیوار پار بیٹھی ہے۔ نہ جی نہ، اس نے کان کو ہاتھ لگایا۔ ان کا حکم ہے کہ ہونے والی دلہن نکاح سے پہلے گھر سے باہر قدم نہیں دھرتی۔ ایویں اب تو دلہنیں شادی سے پہلے 3 دن پارلر جاتی ہیں۔ مہرتاب نے اس کو اطلاع دی، اس کا چہرہ چمک رہا تھا۔ وہ مطمئن تھی امتل شادی میں نہیں آئی تھی۔ ان پہ پھر روپ نہیں آتا۔ امی، تائی، پھوپھی، مامی، خالہ جانے کس کا فرمان تھا جو ہمایوں نے دہرایا۔ اپنے ارشادات اپنے پاس رکھو، فکر نہ کرو، تمہاری دلہن کو ہم سال بھر گھونگھٹ میں رکھیں گے، تم بس فاطمہ کو یہاں لے آؤ۔ سلیمانہ جو غرارہ سنبھالتے ہوئے رباب کے کمرے سے نکلی تھی، منت کر رہی تھی۔ سچ ہے کہ انہیں فاطمہ کے بنا مزہ نہیں آ رہا تھا۔ ہر جگہ ہر شادی بیاہ میں وہ سب کزنز اکٹھی ہوتی تھیں۔ اچھا ٹھیک ہے، کرتا ہوں کوشش، مگر دیکھو وعدہ بھول نہ جانا۔ کون سا وعدہ؟ سلیمانہ نے ابرو اچکائے۔ وہی میری دلہن، گھونگھٹ، سال بھر کا۔ مہرتاب اور عظمیٰ ہنس دیں، جبکہ مومنہ نے یہ ظاہر کیا کہ کچھ سنا ہی نہیں۔ ہمایوں کو اطہر نے آواز دی تو وہ جانے لگا۔ سنو ہمایوں، مومنہ اس کے پیچھے آئی۔ اب تم بھی تیار ہو جانا، کام ہی نہ کرواتے رہنا ان کے ساتھ۔ پھپھو فردوس کے اپنے بھی 3 بیٹے ہیں، اور یہ جو ان کے سسرال سے آئے بیٹھے ہیں، یہ کیا صرف روٹیاں توڑنے آئے ہیں؟ ہمایوں بے ساختہ مسکرا دیا، اس کی تھکن اتر گئی تھی۔ اچھا دیکھتا ہوں، ابھی تو پھپھو یاسمین کی طرف جانا ہے مجھے اور اسود کو۔ فاطمہ کی بارات کے لیے مکمل انتظام کر کے آنا ہے۔ کل اور پرسوں تو پھر وقت نہیں ملے گا۔ فاطمہ کی بارات کو پرسوں پہنچنا تھا، وہ بہت مصروف تھا۔ ٹھیک ہے لیکن جلدی آ جانا دونوں۔ ہمایوں سینے پر ہاتھ رکھ کر تھوڑا جھکا، جیسے کہہ رہا ہو جو حکم، اور چلا گیا۔ اسے گھر کے بیرونی دروازے کی طرف بڑھتا دیکھتے ہوئے مومنہ سوچ رہی تھی، کیا واقعی میرے غرارے کا ہرا رنگ درباروں پر چڑھائی جانے والی چادر جیسا ہے؟ شاید کاجل میں نے کچھ زیادہ لگا لیا ہے، آئینے میں دیکھتی ہوں۔ نہ بیٹا، اچھے بچے ایسے ماما کو تنگ نہیں کرتے، ماما کو سر درد ہے، ماما کو آرام کرنے دو، شاباش۔ جی ہاں، بیک گراؤنڈ میں یہ پھپھو فردوس ہی تھی جو جیٹھ کی ڈاکٹر بہو کے بچوں کے ساتھ اردو بولنے کی بھرپور کوشش کر رہی تھی۔ گایتری دیوی کے کمرے سے نکلتے ہوئے امر کوہلی نے اس کی بے چینی اور بے بسی کا نظارہ ایک پل کیا اور ڈاکٹر کے ساتھ باہر نکل گیا۔ وہ لاؤنج میں چکر کاٹتی رہی، پھر ہاتھ میں موجود سیل فون کی طرف دیکھا اور پچھلے لان کی طرف آ گئی۔ ایک دفعہ پھر اسود کا نمبر ڈائل کیا اور پھر ہمایوں کا، مگر بے فائدہ۔ وہ وہیں لان میں اترتے زینے پر بیٹھ گئی۔ ابھی چند منٹ گزرے تھے کہ گود میں پڑے موبائل میں وائبریشن ہوئی۔ اس نے فوراً اٹھا لیا۔ اسود نام دیکھتے ہی اس نے کال ریسیو کی۔ لاؤ نی لاؤ اینو شگنا دی مہندی، مہندی کرے ہتھ لال میرے بنڑے دے، متھے تے چمکن وال میرے بنڑے دے۔ ڈھولک کی تھاپ اور ٹپے کے بول اس کے کان میں پڑے تو وہ سسک اٹھی۔ اتنے دن سے جو دل کو سمجھایا تھا وہ بھلا بیٹھی۔ امتل، اسود نے گھبرا کر اسے پکارا۔ وہ کچھ بول نہ پائی۔ امتل تم رو رہی ہو؟ امتل پلیز دیکھو، ایسا مت کرو پلیز۔ چودھری نگر کے اس بڑے سے گھر کی چھت پر کھڑے اسود کو سمجھ نہ آ رہی تھی کہ وہ کون سا ایسا منتر پڑھے جس سے عمر کوٹ کے محل میں پا پجولاں یہ شہزادی سارے اشک پونچھ کر ہنستی مسکراتی اس کے سامنے آ کھڑی ہو۔ ماں سے بات کرواؤ میری، آخر وہ روتے روتے بولی۔ امتل وہ یہاں نہیں آ سکتی، میں چھت پر ہوں، نیچے بالکل سگنلز نہیں ہوتے۔ وہ خاموش رہی۔ امتل، وہ کچھ دیر رکا، میں تصویریں اور ویڈیوز لے کر آؤں گا۔ وہ یہی کہہ پایا، حالانکہ کہنا تو چاہتا تھا کہ تمہاری کمی کوئی خوشی کوئی منظر مکمل ہونے نہیں دیتی۔ ہاں، ہر لمحے کو میرے لیے قید کر لینا۔ وہ خود کو سنبھالتے ہوئے بولی، اور ماں سے کہنا کہ میں بالکل ٹھیک ہوں۔ بالکل کہہ دوں گا۔ فاطمہ، رباب اور یاسر کو تمہارے گفٹس بہت پسند آئے۔ فاطمہ کی طرف سے شکریہ قبول کر لو،
باقی یاسر اور رباب تمہیں خود شکریہ ادا کر دیں گے۔ ہاں کیا کہہ رہے ہو؟ آواز پہلے ہی کٹ کٹ کر آ رہی تھی، اب تو بالکل سمجھ نہ آیا کہ اسود نے کہا کیا ہے۔ اسود نے اپنے جملے دہرائے مگر پلے ککھ نہ پڑا۔ چٹا گکڑ بنے رہے تھے، نکاسنی دوپٹے والیے منڈا عاشق تیرے تھے۔ تھوڑی دیر بعد دوسری جانب سگنلز کا مسئلہ کچھ حل ہوا تو اس کے کانوں میں یہ بول پڑے۔ وہ خاموشی سے سنتی رہی اور دیوار پار پھپھو فردوس کے گھر میں خود کو گوٹا لگا، ہرا غرارہ پہنے، کلائیوں میں موتیوں کے گجرے، کانوں میں بڑی بڑی بالیاں، بالوں میں پراندہ پہنے ڈھولک کے پاس بیٹھی تالیاں پیٹ پیٹ کر ٹپے ماہیے گاتی تصور کرنے لگی۔ کرسی پر بیٹھی ماں اسے مسکرا کر دیکھ رہی تھی۔ ان کے کانوں میں سونے کی سادہ بالیوں کے ساتھ موتیا کے سفید پھول بھی تھے۔ سامنے اونچی اونچی پیلی اور سبز سجی کرسیوں پر یاسر بھائی اور رباب بیٹھے تھے۔ رباب کا چہرہ پیلے گھونگھٹ میں چھپا ہوا تھا، اس نے پیلا اور سبز غرارہ پہنا ہوا تھا۔ یاسر بھائی مسکرا، امتل آواز آ رہی ہے میری؟ اسود نے پوچھا تو وہ چونکی۔ امتل میں فون بند کر رہا ہوں، نیچے میری ضرورت ہوگی، اپنا خیال رکھنا۔ وہ اب خاصی اونچی آواز میں بول رہا تھا۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔ سنو اسود، شکریہ یاد رکھنے کا۔ وہ مزمحل سے انداز میں مسکرا دیا۔ وہ کیا بتاتا کہ یاد کیا کرنا؟ وہ تو جیسے فاطمہ کے ساتھ ماں کے پاس پاس ہنستی مسکراتی لڑکیوں کے بیچ، گھر کے اس کونے سے لے کر اس کونے تک ہر جگہ ہر طرف اسے ہی پا رہا تھا۔ اسے تو جب امتل نے بتایا تھا کہ وہ شادی میں آنے کی کوشش کرے گی، تب سے اسے اس بڑے سارے گھر میں گھومتی نظر آ رہی تھی، اور جب اس نے بتایا تھا کہ ممی نے اسے اجازت نہیں دی تو وہ بہت اداس ہوا تھا۔ فون بند ہو گیا، ٹپے اور ماہیے پیچھے رہ گئے، خوشی سے دمکتے چہرے دھندلاتے گئے، گہما گہمیاں ماند پڑ گئیں، تنہائیاں رہ گئیں، تن پہ ہرے کے بجائے سیاہ جوڑا آ گیا۔ وہ وہیں بیٹھی چاند کو تکتی رہی، وہ بھی شاید کوئی سزا بھگتنے زمین کے فلک پر اکیلا بھیجا گیا تھا، اور دنیاؤں میں تو وہ یوں تنہا نہ تھا، اس کے اپنے اس کے سنگی ساتھی اس کے ساتھ تھے۔ کئی سیاروں میں ایک سے زیادہ چاند ہیں، جیسے مریخ پہ 2، نیپچون پر 14، پر یہ چاند کتنا اکیلا کتنا پسمردہ تھا۔ اس کو تکتی لڑکی کیسی تنہا کتنی اداس تھی۔ اے احد، تو نے ہم دونوں کا دکھ سانجھا کر دیا۔ تو احد ہے، تو واحد ہے، تنہا ہے، یکتا ہے، تیری یکتائی ہی تیری خدائی ہے، پر ہم تیری تخلیق ہیں، ہم سے نہیں رہا جاتا یوں تنہا، اپنوں سے دور۔ اب وہ تھی ایک امتل اور ایک تھا احد۔ امر اپنے کمرے میں جانے کے لیے پچھلی طرف آیا تو ٹھٹک گیا۔ سبز و سیاہ دوپٹہ اوڑھے چاند کی اور مسلسل تکتے ہوئے، جانے وہ کس جہان کس گمان میں تھی۔ وہ اسے دیکھتا رہا اور سوچتا رہا، کیا عمر کے قلعے میں قید ماروی بھی یوں ہی تنہا کسی گوشے میں بیٹھ کر چاند کو یوں تکتی ہوگی؟ کیا وہ بھی اتنی ہی اداس ہوتی ہوگی جتنی یہ لڑکی؟ نہیں، یہ لڑکی زیادہ اداس ہے، اس کو اس کے اپنوں نے قید کر رکھا ہے۔ امتل کی آنکھ سے پانی کا قطرہ بند توڑ کر باہر نکلا تھا۔ وہ بے چین ہو اٹھا، رہ نہ پایا تو 2 قدم آگے بڑھ کر کھنکھارا۔ امتل نے مڑ کر اس کی طرف دیکھا۔ اب اس کا دایاں رخ ہی نہیں بلکہ پورا چہرہ سامنے تھا، اس کی بائیں آنکھ سے بھی پیمانہ چھلک جانے کو تھا۔ دیوی یہاں کیوں بیٹھی ہیں؟ اس نے بے دردی سے اپنی آنکھوں کو رگڑا۔ گھر کے اندر بھی میری پہرہ داری کے فرائض تمہارے ہی ذمے ہیں کیا؟ اس نے تپتے لہجے میں کہا۔ حالانکہ اس دن کے بعد سے وہ خیال رکھتی تھی کہ اس کے منہ سے کچھ ایسا نہ نکلے کہ بعد میں اپنے لفظوں پہ خود ہی نادم ہو، مگر اس وقت وہ اس کے عہد اور اس کے بیچ جو آیا تھا، غصہ تو آنا ہی تھا۔ امر ہلکا سا مسکرایا۔ اسے کچھ کڑوا کسیلا سن لینا آسان تھا بنسبت اس کے کہ اسے اتنا سوگوار اتنا اداس رہنے دیا جائے۔ وہ اندر چلی آئی اور اپنے کمرے میں جانے سے پہلے گایتری دیوی کے کمرے میں جھانکا، ان کے علاوہ اور کوئی نہیں تھا۔ وہ کمرے میں چلی آئی۔ گایتری دیوی نیم دراز سی اس سونے کی مورتی کے آگے ہاتھ باندھے آنکھیں موندے پتہ نہیں کیا مانگ رہی تھی جو ان کے کمرے میں رکھی ہوئی تھی۔ آنکھیں کھولیں تو بخار جیسے اترنے لگا، ساری تکلیف اسے دیکھ دیکھ جاتی رہی۔ وہ نکاہت سے مسکرا دی۔ اگر آپ مجھے چودھری نگر جانے دیتی تو کیا ہوتا؟ ویکینڈ ہی تو تھا، روم میٹس اپنے اپنے گھروں کو گئی ہوئی تھیں، کیسے پتہ چلتا کہ میں 2 دن ہاسٹل میں تھی یا چودھری نگر؟ اسے ممی پہلے کبھی اتنی بری نہ لگی تھی جتنی آج لگ رہی تھی۔ وہ لڑکی پری، انہوں نے کچھ کہنا چاہا۔ پری تو اب ویکینڈز پر ہاسٹل ہوتی نہیں، گھر بھی نہیں جاتی۔ پھر آپ بھی تو جگدیش مہیشوری سے کہہ سکتی تھی کہ میں اپنی دوست حفصہ کے گھر آپ کی اجازت سے گئی ہوں۔ آپ اتنی بھی مرضی نہیں چلا سکتی کیا؟ لیکن نہیں، آپ خود ہی نہیں چاہتی تھیں۔ ماں ہے نا جگدیش مہیشوری کی، اس سے الگ کیسے سوچ سکتی ہیں؟ کہہ کر وہ رکی نہیں، کمرے سے باہر نکل گئی۔
माँ तो मैं तुम्हारी भी हूँ दुर्गा, तुमने कभी समझा ही नहीं। आंसू उनके तपते चेहरे से बहकर तकिए में जाकर जज्ब होने लगे। दवाओं का सारा असर गायब हो गया था। उनकी नज़र फिर उस सोने की मूर्ति पर थी और हाथ उसके आगे जुड़ गए थे। हैदराबाद रेलवे स्टेशन पर पहुंचकर उसे यूँ लग रहा था कि हर शख्स उजलत में है, सफ़र में है। रेलगाड़ी की छुक-छुक, कुलियों की सदाएं, आते जाते मुसाफिर, स्टॉल्स पर लगा रश, भिखारियों के गिरोह। उसे लगा कि वो गुम ही ना हो जाए। उसने हफ्सा का हाथ थामा, जबकि हफ्सा के लिए ये मंजर नया नहीं था। वो सखर ट्रेन से ही आती जाती थी। उनके पीछे खड़ा संजीदा सा शख्स समझ नहीं पा रहा था कि आकाज़ादी ने आज यहाँ आने का एहतमाम क्यों किया। और फिर जब उसे प्लेटफार्म नंबर 1 पर सामने से आता छोटा सा काफिला नज़र आया तो समझ गया। उसने होंठ भींच लिए। फातिमा, वो चादर में छुपी उस लड़की की तरफ तेज़ी से बढ़ी जिसके हाथों पैरों पे मेहंदी और नाखूनों पर सुर्ख नेल पॉलिश जाहिर करती थी कि वो कोई दुल्हन है। असवद अमर की तरफ बढ़ा और मुसाफे के लिए हाथ बढ़ाया। यह जवान अमर कोहली को राजीव राय से बड़ा रकीब लगता था, मगर हैरत है बुरा नहीं लगता था। आप लोग वेटिंग रूम में बैठे, मैं ट्रेन का पता करता हूँ, टाइम पर है या नहीं। असवद उससे हाथ मिलाने के बाद मुड़ा और ख़वातीन को एक हाल की तरफ इशारा करके हदायत दी। फिर जब तक ट्रेन आई नहीं वो लोग वहीं रुके रहे। अमतल साथ आए दोनों लोगों को भूली दुल्हन के साथ बातों में मसरूफ़ थी। अमर कोहली तो चलो आदी था, मगर हफ्सा ने सोच लिया था कि हॉस्टल वापस जाकर कौन कौन से डायलॉग बोलकर एहतसाब करना है। यह तो शुक्र है कि दुल्हन की नंद अच्छी दोस्ताना तबीयत की थी, जो उसके साथ खुशगपियों में लग गई थी और उसे भी वलीमा पे फैसलाबाद आने की दावत दे डाली थी। ट्रेन के आने की अनाउंसमेंट सुनकर बड़ा जज्बाती सा मंजर देखने को मिला। असवद चादर में छुपी दुल्हन को गले से लगाए खड़ा था। उसकी आंखों में आंसू थे। वो शायद बहन को रुखसत कर रहा था। उसके बाद एक और लड़की ने यही मंजर पेश किया। फ़र्क यह था कि वो बहुत रो रही थी। यकीनन वो दुल्हन की बहन थी। वैसा ही कुछ देवी की तरफ से देखने को मिला। वो दुल्हन की क्या लगती थी, ये अमर को समझ न आई, मगर कुछ भी था। रुखसती का यह मंजर उसकी आंखें भी नम कर गया। उसने रुख फेर कर अपनी तवज्जो प्लेटफार्म पर दौड़ते भागते बच्चों की तरफ मबजूल कर ली। ट्रेन जाने का विसल न देती तो शायद यह मंजर तवील होता, मगर मुसाफिरों को आखिर जाना ही होता है। वो चले गए और अलविदा करने वाले पीछे रह गए। अब वो लड़की जिसने सलीके से दुपट्टा ओढ़ रखा था, देवी के गले लगकर फिर से रो रही थी। मोमिना, बस करो अब। असवद ने उसके सर पर हाथ रखा तो वो देवी से अलग होकर असवद के सीने से जा लगी। असवद बहुत देर तक भीगी आंखों के साथ उसके सर पे हाथ फेरते हुए उसे चुप करवाता रहा। अल्लाह तुम्हारी बहन को खुश रखे, खैर से अपने घर पहुँचे, सुखी रहे। अल्लाह उसे चांद से बेटे से नवाजे। प्लेटफार्म पर घूमती फ़कीरनियाँ पहली नज़र में जान गई थीं कि ये कोई बारात थी और रुखसत होने वाली लड़की के बहन भाई इस वक्त बड़ा नवाज सकते हैं, इसलिए हाल मुस्तकबिल की सारी दुआएं दे डालीं। असवद ने तो गदागरों को पैसे दिए ही, देवी ने भी कमी ना छोड़ी। देवी ने गायत्री देवी के साथ जो वादा किया था वो रेत पर तहरीर हुआ था शायद। ज़रा सी हवा चली और हरफ हरफ गायब। वो चौधरी असवद हैदर के साथ ही नहीं बल्कि उसके पूरे ख़ानदान के साथ खड़ी थी। अमर ने देखा कि देवी ने जो एक सूट और बैग लिया था, जेड आर्ट से मर्दाना कुर्ता शलवार और परफ्यूम लिए थे, वो शॉपिंग बैग्स अब उसके हाथ में नहीं थे। उसे यकीन था कि आज ज्वेलर से उसने जो गोल्ड की चेन ली थी वो भी इस वक्त उसके पर्स में नहीं होगी। वो बेटी, बहन और जाने कौन कौन से रिश्ते निभा रही थी, और वो रिश्ते निभा रही थी जिनके साथ उसका खून का कोई ताल्लुक ना था। और जो खूनी रिश्ते थे वो उसके नज़दीक पानी मिट्टी का वो मिलाप थे जिनमें वो पनपना नहीं चाहती थी। बड़ा ही मसला पैदा हो गया था लड़कियों के लिए। फातिमा के वलीमे में शिरकत के लिए चौधरी साहब और उनके भाइयों ने जो फ़ैसला किया था उसके मुताबिक चौधरी साहब, रिफ़त जहाँ, मोमिना, रुबाब और यासिर के अलावा हर फैमिली से एक बंदा जाना था। सुलेमान चाचू, सुफियान चाचू, फुप्पो फिरदौस के घर से फुप्पा सादिक और फुप्पो यास्मीन के घर से फुप्पो यास्मीन को ही। और जब से ये फ़ैसला आया था हर घर में लड़कियों ने रोना डाला हुआ था। यहाँ गुलचेहरा और उर्वा, दीवार पार मेहरताब और शहर में शाहाना, सुलेमाना और हदीका ने। और रोना तो मोमिना ने भी डाला हुआ था, जिसका नाम फहरिस्त में मौजूद था, मगर उसे मेहरताब और शाहाना के बिना नहीं जाना था। ए रुबाब, तुम नहीं जाओ ना, महर को जाने दो। रुबाब के कमरे में जाकर मोमिना ने एक और कोशिश की। क्यों, मैं क्यों ना जाऊँ? हमें तो मामू ने इजाज़त दी है कि मैं और यासिर वलीमा अटेंड करके मरी इस्लामाबाद भी सैर करने जाएं। सैर करने जाएं? मोमिना ने मुंह बनाकर उसकी नकल उतारी। यार, ये हनीमून तुम बाद में मना लेना ना। ना ना, रुबाब ने गर्दन हिलाई। हमारे ख़ानदानों में यही बहाने होते हैं हनीमून पे जाने के, बाद में तो मौका मिलता नहीं।
اور اگر جو کوئی خوشخبری آ جائے تو بس پھر بھول جاؤ سیرے میرے۔ رباب تم شادی سے پہلے اتنی چالاک تھی یا اب زیادہ کمینی ہو گئی ہو؟ مومنہ نے اسے گھورا۔ شرم کرو، بڑی بھابھی ہوں تمہاری، اب عزت کرو میری۔ بھابھی ہو اسی لیے تو چاہتی ہوں کہ مہر میرے ساتھ چلے، تمہیں ساتھ لے جانے کا فائدہ نہیں، تم نے تو بھائی میں ہی گم رہنا ہے۔ ہاں میں بھی چاہتی ہوں تم مہر کو بھی ساتھ لے چلو، ورنہ تم نے ہمیں بھی ڈسٹرب کرنا ہے۔ ثابت ہو گیا تم اب زیادہ کمینی ہو گئی ہو، مگر میری ایک بات تم بھی یاد رکھنا، اگر مہر کو ساتھ لے چلنے میں تم نے میرا ساتھ نہ دیا تو میں نے بھی کباب میں ہڈی بننا ہے، میں بھی مری اسلام آباد کی سیر پہ جاؤں گی۔ دھمکی دیتے ہوئے وہ کمرے سے نکلی اور نیا حربہ سوچنے لگی۔ آخر ایک آئیڈیا آ ہی گیا۔ وہ اپنے کمرے میں گئی، الماری کھول کر اپنا لاکر کھولا اور اس میں رکھے ہزار ہزار کے 5 نوٹ نکالے اور امی ابو کے کمرے میں چلی آئی۔ یہ لے۔ کپڑے طے کر کے بیگ میں رکھتی ہوئی رفت جہاں نے سر اٹھایا اور سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا، جو نوٹ ان کی جانب بڑھائے کھڑی تھی۔ دودھ پلائی کے جو ملے تھے مجھے، میں دے رہی ہوں مہر کا کرایہ، اب تو اسے ساتھ لے چلیں۔ رفت جہاں نے سر پکڑ لیا۔ سمجھتی کیوں نہیں ہو بیٹا، بات ایک مہر کی نہیں ہے، اسے ساتھ لے گئے تو یاسمین نے سوچنا ہے کہ اس کی بچیوں کو لے کر نہیں گئے، ادھر آسیہ کو بھی برا لگے گا، ارم کا دل بھی برا ہوگا، اب سب کو خوش کریں تو اتنے کرایوں کی گنجائش نہیں۔ بڑے خاندانوں کے چھوٹے چھوٹے کئی معاملے بڑے مسئلے بن جاتے ہیں، یہی انہوں نے پیار سے اسے سمجھانے کی کوشش کی تھی۔ ایک تو اتنا بڑا خاندان، میں نے نہیں کرنی شادی کسی بڑے خاندان میں جہاں ہر ایک کو خوش کرنے کے چکر میں خود دکھی ہو جاؤ۔ اس نے دل میں تہیہ کرتے ہوئے اپنا احتجاج جاری رکھا۔ فاطمہ کی بارات میں بھی تو آئے تھے نا 32 لوگ، خرم بھائی نے بھی تو کرائے دیے نا، ان کی بات اور ہے، ان کے پاس جرمنی کے ڈالر ہیں، ڈالر نہیں یورو، ایک تو امی کے نزدیک باہر کے ہر ملک کی کرنسی ڈالر تھی۔ ہاں یورو صحیح، وہ بھی تو پاکستانی روپوں کے مقابلے میں زیادہ ہی ہے نا، اب باہر والوں کے روپے کا ہم کیا مقابلہ کریں؟ ہاں چودھری، 227 ایکڑ زمینوں کے مالک، نام کے چودھری ہیں بس ہم بھی۔ وہ بڑبڑاتے ہوئے کمرے سے نکل گئی۔ میں نے تو مر کر بھی کسی زمیندار کے گھر شادی نہیں کرنی، فائدہ اتنی زمینوں کا جو 4 لوگوں کا کرایہ بھاری پڑ رہا ہے۔ یہ آج کی تاریخ میں اس کا عزم نمبر 2 تھا۔ میں تمہارا شکریہ ادا کرنے آئی تھی، امتل نے ممنون لہجے میں سلمیٰ سے کہا، جو ایک اور لڑکی کو ساتھ لے کر شہر سے چودھری نگر گئی تھی اور دلہنوں کو مہندی لگائی تھی، انہیں دلہن بھی بنایا تھا، اس کے علاوہ باقی لڑکیوں کو بھی تیار ہونے میں ہلکی پھلکی مدد کرتی رہی تھی۔ نہیں، اتنا فارمل ہونے کی ضرورت نہیں، انفیکٹ مجھے تو بہت مزہ آیا، پھر ہماری محنت کی قیمت بھی ادا کی۔ میں نے تو بہت منع کیا کہ ہم درگا کے ریفرنس سے آئے ہیں، پیسے نہیں لیں گے، پر انہوں نے زبردستی دیے اور ہر دفعہ کھانا کھلایا بھی اور ساتھ پیک کر کے بھی دیا، آنے جانے کا کرایہ الگ سے دیا، بڑے دل والے لوگ ہیں۔ امتل سلمیٰ کے یہ کلمات سن کر یوں خوش ہوئی جیسے کوئی اپنی تعریف پا کر ہوتا ہے۔ سلمیٰ کا ایک بار پھر شکریہ ادا کر کے وہ اس کے کمرے سے باہر آئی، اسے کچھ پیپرز فوٹو کاپی کرانے تھے۔ وہ حفصہ کے روم میں اسے لینے کے لیے گئی، موڈ تھا کہ باہر لان میں ٹھنڈی ہوا میں ٹہلیں گے۔ حفصہ اپنی الماری کی صفائی میں جتی ہوئی تھی۔ تم 1 منٹ بیٹھو، میں ذرا یہ کپڑے تہہ کر لوں۔ اس نے سیاہ اور سفید دھاریوں والے دوپٹے کو تہہ کرتے ہوئے امتل کو بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ وہ حفصہ کے بیڈ کی جانب بڑھتے بڑھتے رک گئی۔ غزل قرآن کی تلاوت کر رہی تھی۔ اس کتاب کو دیکھ کر اس کا دل دھڑکا۔ اس کے من میں شدت سے یہ خواہش پیدا ہوئی کہ آگے بڑھ کے اس مبارک کلام پر اپنی پیاسی نظریں دوڑا لے، ان مقدس موتیوں کو اپنی نگاہوں سے چھو لے۔ اس کے قدم غزل کے بیڈ کی طرف اٹھ گئے۔ اس نے ذرا سا آگے جھک کر اپنی پیاسی نظروں کو سیراب کرنا چاہا۔ غزل نے نامحسوس طریقے سے اپنا رخ بدل لیا۔ وہ معصوم چڑیا سی لڑکی سمجھ نہیں پائی اور اس کے بیڈ کے کنارے اس آس پر بیٹھ گئی کہ غزل کے لبوں سے مدھم آواز میں ادا ہوتے ان لفظوں کا نشہ اور سرور اس پر بھی چھا جائے گا۔ اس کا تاریک وجود کچھ لمحوں کے لیے ہی صحیح سیاہ تو ہوگا۔ غزل نے قرآن پاک بند کر دیا، اس کو بوسہ دیتے ہوئے اٹھی اور الماری کے سب سے اونچے خانے میں رکھ دیا۔ اس کے چہرے پر انتہائی ناگوار تاثرات تھے۔ امتل اس سارے عمل کو پہلے تو نہ سمجھتے ہوئے دیکھتی رہی اور جب سمجھ میں آیا تو وہ حفصہ سے کچھ بھی کہے بغیر کمرے سے باہر نکل آئی۔ آنکھیں لبالب پانیوں سے بھر گئی تھیں۔ اب مجھے اپنا بستر دھونا پڑے گا، میں تو اس پہ بیٹھ کر قرآن کی تلاوت کرتی ہوں، ناپاک کر دیا۔ جواب میں حفصہ اسے کیا کہہ رہی تھی وہ سنے بغیر اس ونگ تو کیا بلاک سے باہر آ گئی۔ اس کی آنکھوں میں اتنے آنسو بھر گئے تھے کہ ہر شے دھندلا سی گئی تھی۔ وہ زرد تنا اسی کا منتظر تھا۔ اس پر بیٹھتے ہی کتنے ہی قطرے آنکھوں سے تنے کی ادڑی ہوئی جلد میں جا کر جذب ہو گئے۔ تمہارا دل کیسے مانتا ہے اس کے ساتھ کھانے کو؟ یہ الفاظ بھی اس دن غزل نے یقیناً اس کے لیے ہی کہے تھے، لیکن اپنے دل میں بدگمانی کو جگہ نہ دی تھی۔ لیکن آج تو کوئی شک نہ رہا،
वो नागवारी, वो हकारत, वो नफ़रत उसी के लिए थी। बात उस तक तो रहती वो इतना ना टूटती, क्योंकि स्कूल और कॉलेज में वो ऐसे रवैये अक्सर देख चुकी थी। मगर गज़ल का आज का रवैया जैसे इंतहा ही हो गई। उसके नाजुक से दिल पे दर पे वार कर डाले थे उसने। जिस किताब को उसने पौने 4 साल की उम्र में देखा, 5 साल की हुई तो माँ की उंगली थाम कर लफ्ज़ लफ्ज़ पढ़ना सीखा, जिसे वो जब चाहे वज़ू करके अपने हाथों में ले लेती थी। आज उस पर वो अपनी निगाहें डालने की भी हकदार नहीं। जिस बिस्तर पर बैठकर उसकी तिलावत की जाती हो, वो बिस्तर उसके वजूद से नापाक हो जाता है। ए अल्लाह, ए अहद, उसने अर्श की तरफ निगाह की। जो तेरा कलाम है, जो किताब आलमगीर है, जो किसी एक मज़हब, कौम, तबके या ग्रोह के लिए मखसूस नहीं, जिससे हर जी रूह फैज़याब हो सकता है। आज एक लड़की, एक अमतल उस पर महज नज़रें नहीं दौड़ा सकती। क्या उसकी निगाहें, उसका वजूद इतना पलीद है, इतना नापाक है? एक सिसकी उसके लबों की कैद से आज़ाद हुई। ठीक है, मेरी आंखें, मेरे कान, मेरा जिस्म नापाक है, लेकिन मेरा दिल नापाक नहीं। तू जानता है ना ए अहद, मेरा दिल नापाक नहीं। फिर इस दिल को क्यों दुखाते हैं तेरे बंदे? इतना पानी अगर उस सूखे जर्द तने को अपने वक्त पर मिला होता तो वो यूं भला इस पहाड़ी पर मुर्दा पड़ा होता। हफ्सा उसके पास आकर खामोशी से बैठ गई और चुप ही बैठी रह गई। उस बहुत बोलने वाली लड़की से अल्फाज इस तरह गुम हुए थे कि जुमले बन ही ना पा रहे थे। अमतल, आखिर उसने उसके चेहरे के गिर्द फैले बालों को पीछे करते हुए निहायत प्यार से पुकारा और कुछ भी कहे बगैर उसके सिसकते वजूद के गिर्द अपनी बाहों का हल्का बना दिया। जब ब्याह कर आई थी इस घर में तो इतने लोग लगते थे कि सच पूछे भाभी, मेरा तो दिल घबराने लगता था। वो मोमिना कहती है ना जंजालपुरा, मुझे भी कुछ ऐसा ही लगता था। इरम हंसी। और अब देखें, इतनी आदत हो गई है सबके साथ रहने की कि चंद लोग भी कहीं चले जाएं तो वेड़ा खाली खाली लगने लगता है। रहीमा अहमद ने एक नज़र सोने से घर पर डाली और अस्पात में सर हिलाया। उदासी तो उन्हें भी हो रही थी। फातिमा के वलीमे पे जाने वाला कारवां कल रवाना हो चुका था। मोमिना की ख्वाहिश आखिर पूरी हो ही गई थी। मेहरताब ने इतने आंसू बहाए थे कि फूफा सादिक ने अपनी जगह उसे भेज दिया था। शहाना ने भी माँ को पपियाँ जपियाँ करके मना लिया और उनकी जगह चली गई। यहाँ से गुलचेहरा के लिए मोमिना ने ऐसा जुमला अदा किया कि भला अब्बू और चाचू कैसे ना मानते। अमतल होती तो यहाँ उसे लेकर जाते ना आप। वो नहीं जा रही तो उसकी जगह गुल को लेकर चलें। सच्ची बात है, खरी बात है। गुलचेहरा को उसके लिए मुकदमा लड़ती हुई मोमिना आपी ज़िंदगी में शायद पहली बार अच्छी लगी थी। और फिर बाबर ने स्यापा डाला, हर जगह इनको ले जाते हैं, हमें कोई पूछता ही नहीं है। सच्ची बात है, जिस घर में बेटे बेटियों में तफरीक नहीं रखी जाती, बराबरी का प्यार दिया जाता है, वहाँ बेटियाँ खूब फ़ायदे उठाती हैं, नखरे भी दिखाती हैं, बातें भी बनवाती हैं। बेटों को ये अदाएँ नहीं आती, फिर बाबर की तरह वावेला मचाते रहते हैं। जी हाँ, और हिबा चूंटी भी तो बेटी ही थी ना, वो भी गई थी फैसलाबाद अपनी फातिमा आपी के वलीमा में। उसने किया ये कि जब वैगन सुरमई गेट के सामने आकर खड़ी हुई और उर्वा का साथ जाने की ज़िद पर एक बार फिर सुर बुलंद होने लगे तो वो मासूमियत से जाकर वैगन के सामने जा खड़ी हुई। ताबू, मैं आपकी गोद में बैठूंगी ना? मुझे पता है, मामा ने बताया है सीट नहीं है ज़्यादा वैगन में, इसलिए ज़िद नहीं करते अच्छे बच्चे। मैंने उर्वा और वली को समझाया है। ताबू, मैं तो आपकी गोद में बैठूंगी ना? आपा जी बनकर समझाने वाली फिर एकदम से मासूम बन गई और ताबू इसी अदा पे कुर्बान हो गए। घर पैगाम भिजवा दिया कि सुफियान के बैग में हिबा के कपड़े भी रख दें, कुछ कम ज़्यादा हुआ तो फैसलाबाद से ले लेंगे। चलो जी, हिबा का भी लग गया वीज़ा और पीछे रह गई उर्वा भैं भैं करने को। उसकी आंख के आंसू भी चौधरी साहब का दिल नरम कर ही डालते, मगर सुफियान ने घूर कर जो उसे देखा तो मासूम के सुर गले में ही कहीं अटक गए। भागकर कमरे में चली गई। ये मौसीकी का प्रोग्राम बाद में नशर हुआ और बार बार हुआ। अभी भी इरम से मार खाकर सो रही थी। वली को हुमायूं अपने साथ बाहर लेकर गया हुआ था। बाबर क्रिकेट खेलने निकला हुआ था। इतना बड़ा घर वाकई सूना सूना सा लग रहा था। चौधरी साहब ने सबसे पहले रहीमा अहमद को बेटी के वलीमे पे चलने के लिए कहा था, मगर उन्होंने तरीके से मना कर दिया था। घर के कुछ मामलात ऐसे थे कि रिफत जहाँ या उनमें से किसी एक का घर में होना लाजिम होता था, वरना मुश्किल पैदा होती थी। मसलन दूध संभालना है, जाग लगानी है, मक्खन निकालना है, लस्सी हारी घरानों से आने वाली औरतों और बच्चों में तकसीम करनी है, चौधरी साहब के औताक से आने वाले चाय खाने के अहकामात पे अमल करना है। भूरी भैंस उनके अलावा किसी को हाथ ना लगाने देती, उसका दूध भी दोना होता। इन सारी बातों को मद्देनज़र रखकर उन दोनों ख़वातीन में से किसी एक की घर में मौजूदगी लाजमी होती थी।
अब बेटी का वलीमा था तो रिफ़त जहाँ का जाना ज़्यादा ज़रूरी समझती थी वो। एक बात करूँ भाभी? इरम ने पास बैठते हुए राजदारी वाला लहजा अपनाया। वो उसकी तरफ मतवज्जा हुई। ये जो फातिमा की बारात के साथ आई हुई थी उसके मामू की बेटी, वही बलोरी आँखों वाली युसरा। हाँ युसरा। भाभी मुझे तो लगता है कि रिफ़त भाभी की उस पर ख़ास निगाह थी। क्या मतलब? वो चौंकी। मतलब ये कि मुझे लगता है कि वो उसे अपने असवद के लिए पसंद कर चुकी हैं। रहीमा अहमद के दिल को अजीब सी बेचैनी ने आन घेरा। सच पूछे तो मुझे अच्छा नहीं लगा। मुझे आसिया भाभी ने एक बार बताया था कि आपकी ख्वाहिश थी कि अमतल और असवद का रिश्ता जोड़ दी, मगर अमतल को तो ले गए वो जालिम। अब तो मंगनी भी कर डाली। इरम की बातें उन्हें तकलीफ़ दे रही थी। वो उसे चाह कर भी कह नहीं पा रही थी। चुप हो जाओ इरम, खुदा के लिए चुप हो जाओ। पहले मुझे इतना नहीं कुछ होता था, मगर जब से हैदराबाद में मिली हूँ उससे बड़ी उनसियत सी हो गई है उससे। शादी में सारे थे, बस वो नहीं थी। मुझे उसकी कमी महसूस हो रही थी। तो फिर आपकी हालत क्या हुई होगी? इरम बेचारी करती तो हमदर्दी थी, मगर उसका अंदाज़ ऐसा होता था कि दूसरे बंदे को लगता था ज़ख़म उधड़ रहे हैं। शादी के दिन थे, सब आस-पास थे। घर में नए नए चेहरे भी दिखाई दे रहे थे। नज़र नहीं आती थी तो सिर्फ वही। बहुत बार उनकी आंखें भीगी, हर बार चुपके से साफ़ कर डाली। जीवन साथी की जुदाई को अल्लाह की रज़ा समझकर कबूल कर लिया था। बेटी की जुदाई घाव देती थी। उस रात उन्होंने बड़ी देर तक असवद का इंतज़ार किया था, जो किसी दोस्त की दावत में गया हुआ था। वो उसका हाथ थामकर एक सवाल पूछना चाहती थी, मगर जब असवद नज़र आ गया, जब उनके करीब आकर बैठ गया था, तो चुप सी उनके लबों को लग गई। असवद दावत का हाल सुनाता रहा, दोस्तों की बातें करता रहा, और वह बस उसकी सूरत देखती रही। क्या बात है माँ, बहुत चुप चुप सी हैं आप? फातिमा के लिए उदास हो रही हैं? असवद ने बातें करते करते अचानक ही पूछ लिया था। जाने क्या हुआ कि उनकी आंख छलक पड़ी। असवद ने उनके दोनों हाथ थाम लिए। अमतल के लिए उदास हो रही हैं? उन्होंने नज़र उठाकर उसे देखा। वही तो था जो उनके दिल की हर कैफियत को समझ जाया करता था। वो शायद नहीं जानती थी कि वो भी सबको आसपास देखकर उसकी कमी महसूस करता था। वो भी उनकी तरह उदास था। उसने तो अमतल की रोती हुई आवाज़ सुनी थी, उसकी सिसकियाँ सुनी थी। वो ज़्यादा तकलीफ़ में था। उस रात यूँ हुआ कि रहीमा अहमद बार बार उसका चेहरा देखती रही, मगर वो सवाल ना पूछ सकी जो पहले कई बार पूछा था।